किसी शायर ने क्या खूब कहा था, मधु अली राना है उनका नाम, कहते हैं कि मोहब्बत में हर एक बीवी गज़ल का शेर लगती है, खफा हो जाए तो बारूद का एक ढेर लगती है, मगर शौहर को गुस्सा इसलिए जल्दी नहीं आता, बड़ा बर्तन गर्म होने में थोड़ी देर लगती है। सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कुरान नाज़िल हुई जब, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, साहबा वाशिरुहुन्न बिल मारूफ, अपनी बीवियों को ना झड़को। उनका या रसूलल्लाह झड़कने से क्या मुराद है? नबी ने कहा उनसे बुरे अल्फाज या तेज ज़बानी में बात ना करो। साहबा ने कहा या रसूलल्लाह ये क्यों? तो नबी ने कहा क्या तुम ऐसे जंग के बारे में सोचते हो जो तुम कभी जीत नहीं सकते? क्या तुम ऐसे जंग के बारे में सोचते हो जो तुम कभी जीत नहीं सकते? यानी आप अगर एक बात बोलिएगा वो दो बात बोलेंगे, इसलिए कुरान ने कहा वाशिरुहुन्न बिल मारूफ, और अपनी बीवियों को झड़को मत। वलहुन्ना मसलुल लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, औरतों का मर्दों पर वही हक है जो औरतों का मर्दों पर, जो मर्दों का औरतों पर। समझे? फिर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, एक औरत है बोली या रसूलल्लाह मेरे शौहर का मुझ पर हक क्या है? बस सिर्फ नबवी बात बता रहा हूँ मैं। तो नबी इरशाद फरमाते हैं क़ालहुमा जन्नतुका व नारुक, ए खातून तुझे ना बता दूं कि तेरा शौहर तेरी जन्नत और दोज़ख दोनों है। अगर उसको राजी करेगी तो जन्नत पा जाएगी, नाराज करेगी तो जहन्नम पा जाएगी। एक साहबी आए बोले या रसूलल्लाह हुजूर मर्दों में सबसे बेहतरीन मर्द क्या है या सबसे बेहतरीन अमल क्या है? नबी ने इरशाद फरमाया अकमलुल ईमानी अहसनुहुम खुल्क़न व खियारुकुम खियारुकुम लिनिसाइहिम, तुम में कामिल अकमल बेहतर मोमिन वो है जो अपनी बीवियों के नज़र में बेहतर हो, जो अपनी बीवियों के नज़र में बेहतर हो। कुरान ने इतना बेहतरीन इंतखाब किया, ये इतनी इज्जतों से नवाजा, वरना लोग तो तमाशा बना रहे थे, नचा रहे थे, गवा रहे थे, और स्टूडियो की जीनत थी, मुआशरे सोसाइटी की जीनत थी, कभी बांदी के शक्ल में, कभी तवाइफ की शक्ल में, कभी सौदाबाजी की शक्ल में इन औरतों के साथ हमा वक्त खेल हो रहा था। कभी सौदा कर रहे थे लोग, कभी बेटियों को जिंदा दरकोर कर रहे थे लोग, तो कभी उनको बहुत हकीर जानते थे लोग। वाह रे मज़हब इस्लाम, तेरी अजमतों पे मैं कुर्बान ना जाऊं जो बेटी को बाप के लिए रहमत कह दिया नबी ने। सुभान अल्लाह। नबी फरमाते हैं ऐ लोगो वहसनुहुन्न सुहबतन व खियारुकुम खियारुकुम लिनिसाइहिम, नबी इरशाद फरमाते मन इब्तुलिया मिन हादिल बनातु बिशैइन कुन्न लहु सितरम मिनन नार, कि जिसने बेटियों की परवरिश की तकलीफ हुई तो कल वो जहन्नम में जाता होगा तो ये बेटियां पर्दा बन जाएंगी। सुभान अल्लाह, ये बेटियां पर्दा बन जाएंगी। बेटियों के वक़ार को आप जानते हैं, एक शायर कहता है कि महकता रहता है घर का जहान बेटी से, रोशन है ये सारा जहान बेटी से, फकत ये नहीं कि बेटों से नाम रोशन हो, मेरे नबी का चला खानदान बेटी से, मेरे नबी का चला खानदान बेटी से। क्या इरशाद फरमाते हैं नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेटी है तो रहमत है। अल्हम्दुलिल्लाह इस पर भी बहुत सारी बातें, लेकिन वक्त नहीं इजाज़त दे रही है। तो बेटी क्या है? रहमत है। या रसूलल्लाह बहन बनी तो नबी ने इरशाद फरमाया मन कान लो बनातिन औ कान लो इखवातिन औ इबनतानी औ उख्तानी फहसुनतुहुन्न वत्तक़िल्लाह फिन्न फलहुल जन्नत, जिसने दो बेटियों की या दो बहनों की परवरिश की और उनके साथ अच्छे अदब से पेश आया, या तीन बेटियां तीन बहनें हों और उन्हें हुस्न इखलाक सिखाया, शादियां करा दी, तो उसके लिए वो जन्नत हो गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहन भाई के दस्तरखान पे बैठे तो अल्लाह बरकत से नवाज दिया करता है। बेटी के शक्ल में हो तो घर में बेपनाह रहमत खुदावंदी का नुज़ूल होता है, और जब माँ के शक्ल में आती है तब कुरान कहता है क़ाल फ़ल्ज़िमहा फ़इन्नल जन्नत इंद रिजलिहा, कि बेटी अपने माँ के कदम को लाजिम पकड़ो कि उसके कदम के नीचे तुम्हारी जन्नत है। सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह अभी तो बेटी थी, रहमत थी, भाई के लिए जब बहन बनी, बरकत बनी, माँ बनी, नबी आपने कह दिया क़ाल फ़ल्ज़िमहा फ़इन्नल जन्नत इंद रिजलिहा, कि उसके कदम के नीचे जन्नत है, उसको लाजिम पकड़। या रसूल अल्लाह बीवी बनी, नबी ने इरशाद फरमाया मन तज़व्वज फ़क़द इस्तकमल निस्फ़ुल ईमान फ़लियत्तक़िल्लाह फ़िन निस्फ़िल बाक़ी, कि जिसने निकाह में ज़ौजा पाया आधा ईमान पा लिया। सुभान अल्लाह। नहीं बाकी वो आधे में अल्लाह का तक़वा इख्तियार करे, अल्लाह का
تقوی اختیار کرے تو بیویوں کا حق مارنا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں وہ دیوس ہے، دلال ہے جو اپنی بیویوں کا حق مارتا ہے، اپنے بیویوں کا حق مارتا ہے۔ اور پھر ہوتا کیا ہے، نہ وہ سوسائٹی کے رہ جاتے ہیں، نہ اپنے بچوں کی نظر میں بہتر بن پاتے ہیں، اور نہ ہی تو اپنے خاندان والوں کی نظر میں۔ ماشاءاللہ۔ اور عورتوں کو بھی چاہیے جو اپنے شوہروں سے حرام خوری کرتی ہیں کہ اپنے شوہر کی فرما بردار بن کر زندگی گزارے، اپنے شوہر کے نقش قدم پر چلے۔ اس کا شوہر اس کے لیے مشعل راہ ہے، اس کے لیے آئیڈیل ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں خدا کے بعد اگر میں کسی کو اجازت دیتا کہ وہ سجدہ کرے تو عورتوں کو کہتا کہ وہ اپنے مردوں کو سجدہ کیا کرے، لیکن نبی نے عورتوں کا بھی تو حق بتایا۔ اب یا رسول اللہ بیٹی تھی، حضور آپ نے بتا دیا، بہن تھی، یا رسول اللہ آپ نے بتا دیا، ماں بنی، حضور آپ نے بتا دیا، بیوی بنی، آپ نے بتا دیا، یا رسول اللہ اگر بیوہ ہو گئی تو؟ اب یہاں پر آ کر سارے ریلیجن والوں کی دم گھٹنے لگتی ہے، سب نے تنہا چھوڑ دیا کہ بیوہ ہو گئی منحوس ہو گئی، اس پہ اللہ کی لعنت ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ بنانے بگاڑنے والا تو اللہ ہے، آزمانا چاہے تو شوہر کو بیوی سے اور بیوی کو شوہر سے آزما لے، باپ کو بیٹے سے، بیٹے سے باپ کو آزما لے، بہن کو بھائی سے، بھائی کو بہن سے آزما لے، کسی کو بھی لے سکتا ہے، یہ مصلحت خدا بندی ہے۔ لیکن یا رسول اللہ دنیا نے بیواؤں کو تنہا چھوڑ دیا ہے، یا رسول اللہ لوگ منحوس کہا کرتے ہیں، یا رسول اللہ اچھوت کہا کرتے ہیں، یا رسول اللہ لوگ لعنت کیا کرتے ہیں۔ حضور آپ بتائیں، آپ نے تو عورتوں کو کہیں تنہا نہیں چھوڑا، اب وہ بیوہ ہو گئی ہے، کیا ہے؟ نبی ارشاد فرماتے ہیں السائی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ او القائم اللیل الصائم النہار، کہ جس نے بیوہ کی یتیم کی پرورش کی وہ ایسا ہے جیسے اللہ کی راہ میں لڑتے لڑتے شہید ہو گیا، ایسا ہے جیسے او القائم اللیل کی پوری رات عبادت کرتا ہے، یہی نہیں الصائم النہار جیسے دن میں روزہ رکھتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کہیں تو نہیں ماشاءاللہ۔ چھوڑا۔ یا رسول اللہ مرنے کے بعد لوگوں نے تانے دے دیے کہ مردوں کو 70 حوریں ملیں گی، یہ جو ہم کو 70 حوروں کا تانا دیتے ہیں یہ مہا بھارت منڈل 18 اور شلوک نمبر 96 پڑھ لیں، اس میں تو صاف ہے کہ جو ویر یدھ بھومی کے پشچات مارا جاتا ہے اس کے طرف 1000 افسرائیں دوڑ کر آتی ہیں۔ ہم نے تانا نہیں دیا، لیکن یہ ہم کو تانا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مردوں کو حوریں ملیں گی، عورتوں کو کیا ملیں گی۔ اللہ اکبر۔ تو سنو، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ ہمارے گھر کی عورتیں حوروں کی سردارہ ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ خوبصورتی دے گا اللہ ان کو کہ حوریں بھی ان کو نہارتی رہ جائیں گی۔ سبحان اللہ۔ کہیں تو مذہب اسلام نے تم کو نہیں چھوڑا۔ آزادی کے نام پہ بے حیائی کرائی جا رہی ہے، آزادی کے نام پہ ان کو گھر سے باہر نکالا جا رہا ہے، پھر انہی کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، پھر انہی کے لیے آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ یہ دوغلی پالیسی تو دیکھیں دنیا والوں کی، جو بیٹیوں کے حق کی بات کرتے ہیں۔ ایک عورت کے لیے سب سے عظیم چیز کیا ہے؟ ایمان کا جو شاخ ہے اس کو حیا کہتے ہیں۔ عورت کی سب سے عظیم خوبصورتی کیا ہے؟ حیا ہے، شرم ہے، لحاظ ہے، لیکن عورت کے لیے نہیں ہے، مرد کے لیے بھی ہے، مرد کے لیے بھی ہے۔ اب میں نے دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ ہزار لوگ باتیں کرتے ہیں تو کہتے ہیں اسلام نے کہہ دیا عورتوں کو برقع پہننے کے لیے۔ برقع پہننے کے لیے نہیں کہا بلکہ پردہ کرنے کے لیے کہا ہے، پردہ کرنے کے لیے کہا ہے، اور جسم کی نمائش کرنے کے لیے نہیں کہا، اس لیے کہ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں عاریاتن عاملاتن ممیلاتن مائلاتن، کہ یہ دو عورتیں نا اللہ ان کو ناپسند فرماتا ہے۔ کون؟ ایک وہ جو کپڑا پہن کر چست کپڑا پہن کر ننگی سمجھ میں آتی ہیں، اور دوسری وہ جو لوگوں کی طرف مائلاتن مائل ہوتی ہیں، اور ممیلاتن لوگوں کو اپنی طرف آکرشت کرتی ہیں۔ ان پر اللہ کے رسول نے لعنت کیا ہے۔ کیا کیا ہے؟ لعنت کیا ہے۔ ایسی عورتیں اگر گھر میں آتی ہیں تو اللہ برکت اٹھا لیا کرتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ دیکھیں تو صحیح، مذہب اسلام نے اتنا خوبصورت انداز دیا جینے کا۔ اللہ اکبر کی صنف نازک سے مثال دیا، یہ عورتیں صنف نازک نازک کلی ہیں، انہیں برے الفاظ نہ کہو، جو کھاتے ہو کھلاؤ، جو پیتے ہو پلاؤ، جو پہنتے ہو پہناؤ، جیسے اپنا خیال رکھتے ہو اپنی بیویوں کا بھی خیال رکھو۔ یہ کس نے حق دیا؟ مذہب اسلام نے دیا، اور پھر لوگ اسلام کو پڑھ کر اسلام پہ باتیں کرتے ہیں، معلوم یہ چلا کہ وہ ناقص العقل ہیں، ان کے دماغ میں عقل ہی نہیں ہے۔ اس لیے کہ جہاں یہ ہے قل یا ایھا النبی، اے نبی، قل یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین، اپنی عورتوں سے کہہ دے، اپنی بیٹیوں سے کہہ دے کہ وہ پردے کیا کرے، اپنے چادر کو اچھے سے لپیٹ لیا کرے، تاکہ کوئی مرد ان کو دیکھ کر بدگمانی نہ کرے، ان کے اوپر انگلی نہ اٹھائے، ان کے بارے میں برا کمنٹ نہ کرے۔ اس لیے آپ کہہ دیں، اور اے مسلمان اور مردوں،
अपनी नजरों को नीचे कर लो। सुभान सुभान अल्लाह सुभान जब ये अल्लाह तुम्हारे घर की, तुम्हारे सोसाइटी की, मुआशरे की औरतें गुजरती हैं तो नजर को नीचे कर लो। बेसाख्ता अगर पड़ जाए या जान पहचान की हो तो भी नीचे कर लो। रास्ता रोक टोक की जगह नहीं है। इतना बेहतरीन अदब मजहब इस्लाम ने सिखाया, फिर भी हम उसको पीछे बलाए ताक रख दिए हैं। यही वजह है दुनिया ने हमारी महत्व को पैरों तले रौंद दिया है। तो ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, बहुत आसान है। हिंदू का मुसलमान होना बहुत मुश्किल है। मुसलमान का मुसलमान होना इस्लाम ने हर तौर तरीका बताया है, बशर्ते हमको उसे फॉलो करना है। हमारे आइडियल प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हमारी आइडियोलॉजी है कुरान। और हर पेरेंट्स की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को तालीम के साथ साथ अच्छी तरबियत भी दें, इसलिए कि तालीम याफ्ता लोग बेवकूफ़ भी हुआ करते हैं, लेकिन तरबियत वाले जो लोग होते हैं बहादुर हुआ करते हैं। सुभान अल्लाह। हाँ, तो जब बच्चे बोलते हैं तो बच्चे नहीं बोलते, ये माँ बाप की परवरिश बोला करती है। हर पेरेंट्स की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को अच्छे से गाइड करें, अपने बच्चों को भी फॉलो करें। और बच्चों के लिए माँ बाप आइडियल होते हैं। बच्चों को चाहिए कि वो अपने बाप को सुपरस्टार माने, अपने बाप को अपना आइडियल मानकर ठीक उसी के नक्शे कदम पर चले। तो बाप भी बच्चों के लिए एक मिसाल होनी चाहिए, बाप भी बच्चों के लिए एक मिसाल होना चाहिए। अल्लाह अकबर। नबी इरशाद फरमाते हैं, वालिदैन का मकाम कौन बयान करे। बस यूँ समझ लीजिए कि जब अल्लाह ने कुरान में जिक्र कर लिया, और कुरान की भी बात अलग, और रहमान की भी बात अलग, और नाइबे रहमान की भी बात अलग, ये हमारे अक्ल में आ ही नहीं सकती है। हमारी अक्ल आजिज़ है इस्लाम की बातों को समझने से, बशर्ते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ने आसान कर दिया है। इन्हीं चंद जुमलों के साथ मैं अपने गुफ्तगू को समेटता हूँ। अक्लमंद राय इशारा काफ़ी है, जो अक्लमंद होता है उसके लिए इशारा काफ़ी है। अल्लाह के बारगाह में दुआ है कि इलाहुल आलमीन कहने और सुनने से ज़्यादा अमल करने